are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आए हमने अहदनामा में से यूहन्ना की इंजील और उसका 13 चैप्टर को खोलेंगे। यूहन्ना की इंजील और 13वां बाब और उसकी पहली आयत से लिखा है, ईद फसह से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। और जब इब्लीस शमाउन के बेटे यहूदा इस्करियोती के दिल में डाल चुका था कि उसे पकड़वाए, तो शाम का खाना खाते वक्त यीशु ने ये जानकर कि बाप ने सब चीजें मेरे हाथ में कर दी है और मैं खुदा के पास से आया और खुदा ही के पास जाता हूँ, दस्तरखान से उठकर कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमर में बांधा। आमीन। आज का जो दिन है वो जुमेरात का है और जो ईद फसह है, जैसा कि आपको बताया गया है कि वो यहूदियों के महीने पहले महीने यानी निसान की 14 तारीख को है। और अगर उसे कैलकुलेट किया जाए इस हिसाब से वो ईद जो है वो कल बनती है यानी जुम्मे बने। और इस चैप्टर में भी बताया गया कि ईद फसह से पहले जुम्मे को ईद फसह थी, उससे पहले यीशु मसीह ने ऐसा किया कि शाम का खाना खाते वक्त जब वो शिगिर्द खाना खा रहे हैं, जब वो यरूशलेम में दाखिल हो गए हैं और एक ठिकाना एक जगह जो है वो उन्हें मिल गई है और वहाँ पर सारे शिगिर्द जो है वो खाना खा रहे हैं। और उस वक्त में यीशु मसीह ने क्या किया है कि अपने कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमर में बांधा। ये जो कपड़े उतारने का मतलब है, इसका मतलब यह है कि उस वक्त जो यहूदी थे वो एक वेस्ट कोट जो है वो लंबी से कपड़ों के नीचे रफ पहनते थे जो बड़े पतले कपड़े की होती थी। और उसने अपने नीट कपड़े जो है वो उतारे हैं और उस कोट के अंदर जो है सर्व करने के लिए उसने रुमाल लेकर अपनी कमर से बांधा है। और इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पांव धोने और जो रुमाल कमर में बांधा था उससे पूंछने शुरू किए। आमीन। सो ऐसी जो हम्बल एग्जाम्पल है, मिसाल जो है वो आज की दुनिया में कहीं नहीं मिलती है। ईद फसह से एक दिन पहले यीशु मसीह शागिर्दों के साथ बैठे हैं और खाते वक्त मेज पर उससे पहले वो क्या कर रहे हैं कि उनके पांव धो रहे हैं। इस तरह की हम्बल सिटी खिदमत का ये मेयार और नमूना जो है हमारे इर्द गिर्द नजर नहीं आता। अभी हमने संडे को सीखा कि वो किस पर सवार होकर आया है, लादू पर सवार होकर वो यरूशलेम में दाखिल हुआ। और अभी यीशु मसीह और अपने आप को हम्बल कर रहे हैं। इस वर्ष में पढ़ा है कि यीशु मसीह ने जान लिया कि बाप ने सब चीजें मेरे हाथ में, सारी अथॉरिटी उसे दे दी है, सारा इख्तियार उसे दे दिया। और जब उसे इख्तियार मिल गया है, अथॉरिटी मिल गई है, तो उसने अपने आप को और हम्बल कर दिया और उसने अपने आप को डाउन कर दिया है। और ये उसकी खिदमत का मेयार है, यीशु मसीह की खिदमत का मेयार है। ये उसकी खिदमत की क्वालिटी है, हलीम होना। जैसा हमने संडे को सीखा कि वो हलीम है। अभी वो फिर अपनी खिदमत की प्रैक्टिस में दिखा रहा है कि वो हम्बल है। जहां आपको ये बताया जाता है कि एक रूहानी शख्स की पहचान जो है वो बर्दाश्त है। आप उतने रूहानी हैं जितनी आप में बर्दाश्त है, और आप उतने ही ज्यादा खुदा के करीब है जितना ज्यादा आप हम्बल है, जितना ज्यादा आप हलीम है। तो यीशु मसीह हलीम हो रहे हैं। ये काम जो है ये किसी शागिर्द को करना चाहिए था। वो उठता, बर्तन
लेता हूं, उसमें पानी डालता हूं, तमाम शागिर्दों के पांव धुला देता हूं। लेकिन हर वक्त उनके अंदर यह बहस रहती थी कि हम में से बड़ा कौन है। मोस्ट ऑफ टाइम यीशु मसीह ये देखते थे, और एक दफा यीशु मसीह ने ये सुन भी लिया, शागिर्दों में ये बहसो तकरार चल रही थी कि हम में से बड़ा कौन है। कई मर्तबा हम बड़े होने की वजह से हम्बल नहीं होते, छोटे नहीं होते, लेकिन जो खिदमत यीशु मसीह हमें दे रहा है वो बड़ा बनने के लिए नहीं है, छोटा बनने के लिए। यीशु मसीह से बड़ा कौन हो सकता है? यीशु मसीह से बड़ा बाइख्तियार कौन हो सकता है? यीशु मसीह के सिवा कौन हो सकता है जो मौत और जिंदगी पर इख्तियार रखता है? सब कुछ उसके हाथ में है, सब कुछ उसके इख्तियार में है, वो सब कुछ कर सकता है, लेकिन वो अपनी जिंदगी में क्या मैसेज दे रहे हैं? हलीम होने को, हम्बल होने को। अगर आप हम्बल होंगे तो रूहुल कुद्स आपकी जिंदगी में स्टे करेगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम मसीह में मुसलसल नहीं रह सकते। क्यों नहीं रह सकते? क्योंकि वो हम्बल नहीं है। जो जिंदगी हम्बल नहीं है, जिस जिंदगी में मीकनेस नहीं है, जिस जिंदगी में हलीमी नहीं है, फरोतनी नहीं है, उस जिंदगी में एनॉइंटिंग का ठहराव नहीं हो सकता, उसमें बरकत का ठहराव नहीं हो सकता, उसमें खुदा का रूह जो है वो मुसलसल ठहर नहीं सकता। फिर वो टच मिनिस्ट्री के अंदर ही रहेगा। एवरी टाइम वो दुआ करेगा, रूहुल कुद्स सिर्फ उसे टच करेगा, क्योंकि उसे वो छू ही सकता है, रह उसके अंदर सकता है। अगरचा बाइबल में लिखा है तुम रूहुल कुद्स का मकदस हो, तभी रह सकता है अगर वो हम्बल है, हलीम है। सो इसलिए उसने कहा मुबारक है वो जो दिल के, क्योंकि वो जमीन के वारिस हो। और यही हम्बल सिटी के बारे में लिखा है, ये रूहुल कुद्स का फल है जिसे हिल्म कहा गया है, ये रूहुल कुद्स का फल भी है। सो यीशु मसीह ने खुद इसे किया, उस्ताद होकर उसने खुद इस बर्तन को लिया। और बताया जाता है कि उस वक्त जो शागिर्द थे, जो आम लोग जूते पहनते थे, वो बिल्कुल इतने मजबूत या इतनी ऊंची एड़ी वाले तलवे नहीं थे, पतला चमड़ा था, और उसके गिर्द बिल्कुल ऐसे जैसे डोरियां होती है चमड़े की, वो बांधकर और उसे जूता बनाया जाता था। और जब वो चलते और उस गर्मी में उस पांव के ऊपर जो है डस्ट भी पड़ती, गर्द पड़ती, और उस मेज पर जो खाने का तरीकाकार था ऐसा था कि जैसे इंसान जो है वो आधा लेटा हुआ है, एक तकिया लिया जाता, उस पर टेक लगाई जाती यूं, और जो पांव थे वो टेबल से बाहर निकलते, पीछे की जाना पांव होते, और हाथों से यूं लपक कर खाना जो है उसे खाया जाता, और वो टेबल के चुगिर्द बैठे हुए थे। यीशु मसीह ने बर्तन और पानी लिया, और वो वन बाय वन हर शागिर्द के पास गए और उनके पांव धोते रहे। और जब वो पतरस के पास आते हैं, ही डिनाई इट, वो कहता है कि मैं अपने पांव नहीं धुलाऊंगा, मैं अपने हाथ जो है वो नहीं धुलाऊंगा। मैं चाहूंगा कि इस वर्ष को कंटिन्यू बहन के साथ आगे पढ़ेंगे। फिर वो शमौन पत्र तक पहुंचा, उसने उससे कहा ए खुदावन। यीशु पहुंचा, पतरस नहीं पहुंचा। इट मीन्स वो टेबल पर बैठे हुए हैं, टेबल के चौगिर्द है, और उनके पांव जो है वो टेबल की बैक साइड पर है जिसे, और यीशु मसीह बारी बारी जो है उनके पास बर्तन में पानी लेकर पहुंच रहे हैं। ये काम किसे करना चाहिए था? शागिर्दों। लेकिन उनमें क्या प्रॉब्लम थी? बड़ा कौन है और छोटा कौन है? तू कर। अक्सर लोग बहस नहीं कह, तू कर तू कर, तो वो घर का बड़ा कहते हैं तुसी कही जाओ तो मैं कर देना, आप कहें और मैं करके दिखा देता हूं। तो शागिर्द कह रहे हैं, क्योंकि उस वक्त रवायत थी कि जब भी कोई दूर से चल के आता उसके हाथ और पांव जो है वो धुलाए जाते थे। ये यहूदी रवायत भी थी, और इसको ईमान का हिस्सा भी बनाया गया था कि हाथ और पांव धोने जरूरी है। इसलिए खैमा इज्तिमा में जो होश था वो पहले लगाया गया था, और वहां पर हारून और जितने काहिन थे वो अपने हाथ और पांव धोकर दाखिल होते थे कि खुदा का घर जो है वो पाक है। और आज भी हमने खुदा को वो मयार देना है, हमने वो उसकी इज्जत करनी है जिसके वो लायक है।
اور یہ سب نے غسل کیا ہوا تھا. اب ان کو نہانے کی ضرورت نہیں تھی. They already took bath. وہ پہلے نہائے ہوئے تھے, انہوں نے غسل کیا ہوا تھا, انہوں نے بپتسمہ لیا ہوا تھا. اب انہیں نہانے کی ضرورت نہیں تھی. اب صرف اور صرف ان کے ہاتھوں اور پاؤں پر ڈسٹ تھی. نہ صرف وہ اس میز کو بلکہ اس پاکیزگی کے معیار کو بھی ڈرٹینس میں لے کر جا رہے تھے, اور اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ اپنی گرد کو اس پانی سے دھو لیتے, اتار لے. یہ خدا کا معیار ہے. اور بائبل مقدس کے اولڈ ٹیسٹامنٹ میں ملاکی کی کتاب میں خدا نے کہا کہ تم مجھے خداوند خداوند کہتے ہو, میری عزت کہاں ہے؟ اور میں پڑھ رہا تھا عزت کیا ہوتی ہے, اور وہاں پر خدا نے 5 ٹائم ڈیمانڈز کی کہ میری عزت کیا ہے. ہمیں خدا کی عزت کو, اس کی رسپیکٹ کو, آنر کو, احترام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا ہے. چرچ کو اس لیے کلین ہونا چاہیے کیونکہ خدا کی عزت ہے. گھر کو اس لیے کلین ہونا چاہیے کہ خدا کی عزت ہے. ہمیں اس لیے خدا کے گھر میں کپڑے بدل کر صاف ستھرے آنا چاہیے کیونکہ خدا کی عزت ہے. جس خدا کی ہم پرستش کرتے ہیں وہ عزت والا خدا ہے. اور یہ جو صفائی ہے یہ عزت دینا ہے. صفائی کیا کرنا ہے؟ اس آپ نے دیکھا کبھی کوئی وزیر اعظم یا ایم این اے کہیں سے داخل ہو تو صفائی کر کے چاک پھینک دیتے اس گلیوں میں, کیونکہ کس نے گزرنے؟ وزیر اعظم. اور ایسا بھی ہوتا ہے کوئی باہر کا پریزیڈنٹ آتا ہو تو پھول بھی رکھے جاتے ہیں کیونکہ اس نے گزرنا ہے. اور اگر وہاں پر کچرا یا گند پھینک دیا جائے کسی کے گزرنے پر راستے میں تو یہ کیا ہے؟ یہ رسپیکٹ نہیں ہے. تو یہ خدا کی عزت ہے. اس سے پیشتر کہ وہ اس میز میں شامل ہوتے, پہلے یسوع مسیح نے اپنے آپ کو ہمبل کیا ہے اور ان کے پاؤں کو دھو دیا ہے. جب کسی شخص کے کوئی بڑا پاؤں دھوتا ہے تو اس کے دل میں اس کے خلاف جو کچھ بھی ہو اسے نکال دینا چاہیے, کیونکہ جب پاؤں دھلتے ہیں تو دل بھی دھل جانا چاہیے. اگر آپ کے پاؤں دھوئے جا رہے ہیں, آپ کا دل نہیں دھل رہا, سٹل آپ کے دل میں کدورت ہے, نفرت ہے, بغض ہے, حسد ہے, تو پھر آپ بہت بڑے گناہ میں جا رہے ہیں. تو پھر کس طرح وہ پہنچے؟ پترس کے پاس. پترس اس نے کہا تو میرے پاؤں اب تک نہیں دھوئے گا. کبھی دھونے نہیں پائے گا, کبھی نہیں دھوئے گا. کیوں؟ کیونکہ پترس انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ یسوع مسیح کا رتبہ بڑا ہے. پترس ٹھیک کہہ رہا ہے. پترس اس لیے ٹھیک کہہ رہا ہے کیونکہ وہ یسوع مسیح کے معیار کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے. لیکن یسوع مسیح اسے بتاتے ہیں کہ ہمبل ہو کر ہم مسیح کی خدمت میں شامل ہو سکتے ہیں. چودھری ہو کے داخل نہیں ہو سکتے. ہمبل سٹی ہمیں داخل کرتی ہے. حلیم ہونا ضروری ہے. آپ چاہے کچھ بھی ہو. آج کل خدمت کا کیا معیار ہے؟ یو انڈرسٹینڈ اٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ جتنا زیادہ ہمیں پروٹوکول ملے گا, جتنا زیادہ ہمیں لوگ پوچھیں گے, ہمیں ہمارے آگے پیچھے پھریں گے, ہم سمجھتے ہیں یہ ایک معیار ہے. لیکن یہاں پر یسوع مسیح خدمت کروانے نہیں بلکہ کرنے آیا ہوا. خدمت کروانے نہیں بلکہ کرنے آیا ہے. تو وہ یہاں پر صاحب نہیں بنا. اگر وہ صاحب بنے تو اس پر سوٹ کرے کیونکہ وہ با اختیار ہے, لیکن وہ اپنے اختیار کو چھوڑ رہا ہے, حلیم ہو رہا ہے. اور پترس کو جب یسوع نے کہا کہ اگر میں تیرے پاؤں نہیں دھوؤں گا تو کبھی بھی میرے ساتھ شریک شامل نہیں ہوگا, تو پھر اس نے کیا جواب دیا؟ شمعون پترس نے اس سے کہا اے خداوند صرف میرے پاؤں ہی جب نہیں. اس نے یہ سنا کہ یہ شامل ہونے کے لیے, اسے انڈرسٹینڈ ہوا یسوع مسیح کس چیز میں شامل ہونے کے لیے کہہ رہے تھے, خون اور بدن میں. کیونکہ اس کے بعد انہوں نے اسے اس میں شامل کرنا تھا. انہوں نے کہا اگر تو پاؤں نہیں دھوئے گا تو پھر تو شامل بھی نہیں ہوگا. کس میں؟ ہمارے ساتھ اس میز میں جس کے لیے میں نے کہا تھا کہ اسے میں ضرور مناؤں گا, اس میں شامل نہیں ہوگا.
پھر اس نے کہا اگر شامل ہونے کی بات ہے تو پھر میرے پاؤں ہی نہیں بلکہ ہاتھ اور سر بھی دھو اس دے۔ نے ہاتھ بھی آگے کر لی اور سر بھی، کہنے لگا اس پہ بھی پانی ڈال دے۔ پھر یسوع نے کیا جواب دیا؟ یسوع نے اس سے کہا جو نہا چکا ہے اس کو پاؤں کے سوا اور کچھ لوگ بات سنتے جذباتی ہو جاتے ہیں، اس کو صرف یہی سمجھ آیا تو شریک نہیں ہوگا، اسے یہ سمجھ نہیں آیا کہ کیا خداوند یسوع کہہ رہے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ تو بس پانی ڈال دے میں شامل ہو جاؤں، لیکن یسوع مسیح نے اسے بتایا کہ جو ایک بار نہا چکا ہے پھر اس کو پاؤں کے سوا اور کچھ دھونے کی حاجت نہیں۔ سو یسوع مسیح ایک ایگزامپل فٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں ہمبل ہونا ہے اور ہمبل ہو کر خداوند کی میز میں شامل ہونا ہے، چھوٹے ہو کر اس میں شامل ہونا۔ پھر بلکہ سراسر پاک ہے اور تم پاک ہو لیکن سب کے سب نہیں۔ تم پاک ہو لیکن سب کے سب نہیں ہو۔ پھر چونکہ وہ اپنے پکڑوانے والے کو جانتا تھا اس لیے اس نے کہا تم سب پاک نہیں ہو۔ پس جب وہ ان کے پاؤں دھو چکا اور اپنے کپڑے پہن کر پھر بیٹھ گیا تو ان سے کہا کیا تم جانتے ہو کہ میں نے تمہارے ساتھ کیا کیا ہے؟ So do you see? یسوع مسیح نے جب ان کے پاؤں دھو دیے، آپ انہیں وہ اس لیسن پر انڈرسٹینڈنگ دینا چاہتے ہیں، اس میسیج پر، اس پریکٹس پر جو یسوع نے کی ہے خدمت کی، وہ چاہتے ہیں کہ وہ اسے ویسے ہی سمجھے جو یسوع مسیح کا پرپس ہے۔ جی تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو اور خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ سو یسوع مسیح نے تسلیم کیا کہ میں استاد ہوں، میں بڑا ہوں اور میں خداوند ہوں، خوب کہتے ہو میں ہوں بھی۔ پھر بس جب مجھ خداوند اور استاد نے تمہارے پاؤں دھوئے تو تم پر بھی ایک فرض ہے کہ ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو۔ So do you see? یسوع مسیح نے کہا میں نے کیا تو تم پر بھی فرض ہے کہ تم بھی ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو۔ یسوع نے یہ کہا، آپ کو نظر آئے گا یہ بہت ضروری ہے، یہ خدمت کا حصہ ہے، یہ ہمارے گھمنڈ اور فخر کے بخار کو اتار دیتا ہے۔ آمین۔ پھر کیونکہ میں نے تم کو ایک نمونہ دکھایا یسوع ہے۔ نے کیا دیا؟ ایک نمونہ۔ ماڈل رول دی ہے، یہ نمونہ ہے۔ اکثر اوقات ہم کپڑے پہننے کے لیے ماڈلز کو دیکھتے ہیں، بوتیکس میں جاتے ہیں، روحانی لوگوں کو ماڈلز کو دیکھنے کی ضرورت نہیں، یسوع مسیح ان کا ماڈل ہے، ادھر آ کے اسے دیکھیں۔ آمین۔ وہ کہہ رہے ہیں میں تمہارا ماڈل ہوں، میں نے تمہیں خدمت کا کیا دیا ہے؟ نمونہ دیا ہے۔ پھر جیسا میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے تم بھی کیا کرو۔ سو جیسا یسوع نے کیا ہے ویسا ہم نے بھی کرنا ہے۔ پھر میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ نوکر اپنے مالک سے بڑا نہیں ہوتا اور نہ بھیجا ہوا اپنے بھیجنے والے سے۔ اگر تم ان باتوں کو جانتے ہو تو مبارک ہو، بشرطے ان پر عمل بھی کرو۔ جی میں تم سے سب کی بابت نہیں کہتا، جن کو میں نے چنا انہیں میں جانتا ہوں، لیکن یہ اس لیے ہے کہ نوشتہ پورا ہو، یہ نوشتہ پورا ہو کہ جو میری روٹی کھاتا ہے اس میں مجھ پر لات اٹھائی۔ جی اب میں اس کے ہونے سے پہلے تم کو جتائے دیتا ہوں تاکہ جب ہو جائے تو تم ایمان لاؤ کہ میں وہی ہوں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو میرے بھیجے ہوئے کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ آمین۔ سو جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ سو پاکیزگی جو ہے وہ اس کی ظاہری علامت جو ہے وہ صفائی ہے، اور اس کو ہم نے کبھی بھی اپنی لائف میں سے آؤٹ نہیں کرنا۔ پہلے لوگ جب پاک میز میں شامل ہوتے تھے وہ اس کی خاص تیاری کر کے آتے تھے، اپنے دل کو بھی صاف کرتے تھے اور اپنے بدن کو بھی۔ تو شریعت میں لوگ اس پر بڑے سٹرکٹ تھے، یہاں تک کہ جب صدوقی، فریسی اور وہاں کے بزرگ اور استاد یسوع کو دیکھتے تو وہ اکثر یسوع کے شاگردوں پہ تنقید کرتے تھے، یہ تیرے شاگرد بالوں کو ایسے کھاتے ہیں اور انہوں نے اپنے ہاتھ نہیں دھوئے، یوحنا کے شاگرد ایسے کرتے ہیں، تمہارے شاگرد ایسے نہیں کرتے۔ تو یسوع مسیح ان کو گائے بگائے جو ہے وہ میسیج کنوے کرتا تھا، ان کو بتاتا تھا، اور آج بھی یسوع مسیح نے
उस सफाई के, उस पकीजगी के मेयार को कम नहीं किया, बल्कि उसके लहू ने आकर हमें अंदर से भी धो दिया। बाहर से तो हम पानी से धुल जाते हैं, उसके लहू ने आके हमें अंदर से भी साफ कर दिया। तब ज़रूरत है कि हम अपने आप को हम्बल करें और उसकी मेज़ में भी शामिल हो, जो कि हमें मसीह में शामिल करती है। और इस अकीदत को, इस रस्म को जो हमें हम्बल करने के लिए है, इसको भी अंडरस्टैंड करें कि यह हमें मसीह में शामिल करती है। आमीन। चाहे हम अपनी आंखों को बंद करें और खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे और हम दुआ करेंगे भाई आसिम के साथ मिलकर। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.